अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। तो मियां साहब की वापसी और उसके गिर्द जो सियासत है वो थमने का नाम नहीं लेती। ये कहा जा रहा था कि मियां साहब वापस आएंगे, वो खुद ये कहते थे कि हम बाहर निकलेंगे, खिताब करेंगे, क्यों डरते हैं आप हमसे। मुस्लिम लीग नून तमाम तर अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में, जलसों में कहते थे कि हमने एयरपोर्ट पहुंचना है। ये इश्तिहार उन्होंने टीवी पर दिए जिसमें पूरे रूट बताए गए थे कि मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी पर मुस्लिम लीग नून एयरपोर्ट पहुंचकर जो रास्ता भी बताया गया उनका इस्तकबाल करेगी। वहां किसी ने रोकने की कोशिश की तो क्या होगा, ये भी मैं आपको सुनाता हूं। लेकिन कल ख्वाजा आसिफ साहब ने शाहजेब खानजादा साहब के प्रोग्राम में एक इंकशाफ, मैं इंकशाफ इसलिए इसको कह रहा हूं कि पिछले 3-4 दिन तक हमारा यह ख्याल था, मुस्लिम लीग नून का पहले दिन से प्रोग्राम यह था कि वो एयरपोर्ट पहुंचेंगे, एयरपोर्ट पर मियां साहब का इस्तकबाल करेंगे, उनको रोकने की कोशिश हुई तो कुछ ना कुछ होगा, ये जमहूरियत के साथ खिलवाड़ होगा, वगैरह वगैरह वगैरह। लेकिन अब ये पता चला कि प्रोग्राम तो कभी एयरपोर्ट जाने का था ही नहीं। ख्वाजा साहब ने क्या बात की शाहजेब खानजादा साहब के प्रोग्राम में, पहले ये सुन। प्रोग्राम तय हुआ था, उसमें ये जौहरा पुल तक जो है इस सारी रैली में जाना था और उससे आगे जो है ना जाने का जो है ना, वो जो आप एयरपोर्ट पे कह रहे हैं वहाँ पे सिंबॉलिकली वो बहुत बड़ी बात है। जब हम वहाँ पे जाते और उसकी एक सिंबॉलिक वैल्यू, बिल्कुल मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ। तो इसमें मैं नहीं समझता कि कोई शहबाज शरीफ साहब का ये अकेले का डिसीजन था, ये इज्तिमाई फैसला था। 2 रोज कबल जो है मीटिंग हुई थी, उसमें ये सारा कुछ तय पाया था। 2 रोज कबल ये मीटिंग हुई थी, याद रखिएगा। ख्वाजा साहब ये कह रहे हैं कि मियां साहब के आने से 2 रोज कबल ये मीटिंग हुई थी जिसमें ये तय पाया था कि एयरपोर्ट लेने जाएंगे। शहबाज साहब क्या फरमाते रहे 12 जुलाई तक, 1 रोज पहले तक, ये जरा सुन। मैं कल पाकिस्तान जा रहा हूँ, मरियम इंशाल्लाह मेरे साथ जा रही है। इंशाल्लाह मैं लाहौर एयरपोर्ट पर अपने अवाम से खिताब करूंगा। मैं अपने बहादुर और गयूर पाकिस्तानियों से कहना चाहता हूँ कि वो शेरों की तरह घरों से निकलें, हर रुकावट को तोड़ते हुए निकलें। शहबाज शरीफ साहब खुद काफिले की सरबराही करते हुए, सिपा सलारी करते हुए कल इंशाल्लाह, परसों इंशाल्लाह एयरपोर्ट पर आएंगे। वहाँ पर आके हमारी आवाज में भरपूर आवाज मिलाएंगे। इंशाल्लाह एयरपोर्ट से बाहर जाएंगे, लोगों से मिलेंगे, आवाम से मिलेंगे, आवाम से खिताब करेंगे, उनसे बात करेंगे। हम गिरफ्तारी देने के लिए सिपा सालारी करते हुए शहबाज साहब सरबराही करते हुए उस रैली की, वो एयरपोर्ट तक आएंगे। मियां साहब बड़े कॉन्फिडेंट थे। ये 2 दिन पहले की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, अल्हम्दुलिल्लाह। भट्टी साहब कह रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। 2 दिन पहले की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मियां साहब बड़े कॉन्फिडेंट थे कि वो एयरपोर्ट आकर उनका इस्तकबाल किया जाएगा। शहबाज साहब ने क्या कहा था, जरा ये भी सुन। कल इंशाल्लाह मैं मुस्लिम मस्जिद लोहारी से मैं इंशाल्लाह खुद इस्तकबाली जुलूस को मैं लीड करूंगा और मियां नवाज शरीफ को हम खुशामदीद कहेंगे। लेकिन जो लोग ये समझते हैं कि इससे वो हमें डरा लेंगे, धमका लेंगे, अच्छी तरह कान खोल के सुन लें कि वक्त एक जैसा नहीं रहता। सुबह सारा शहर कंटेनर लगा के सील किया जाएगा। अपने लीडर का इस्तकबाल करोगे? कल हम अपने लीडर का इस्तकबाल जुमे की नमाज आप सबने पढ़ ली है, अब तैयारी करें। मैं आ चुका हूँ, शहबाज शरीफ साहब क़यादत करेंगे। रैली कौन सी कर रहे हैं, हम एयरपोर्ट जा रहे हैं। अगर रैली करनी होती हम सारे कर लेते, नहीं लेंगे इजाजत इनसे, नहीं हमें जरूरत इस चीज की। गलत ये कहते हैं। जिंदगी रही तो इसकी खुद क़यादत करूंगा, आपके साथ 1 लाख लोग होंगे, एक नहीं लाखों होंगे, जौक दर जौक लाहौर एयरपोर्ट पहुंचकर उनका वालिहाना इस्तकबाल करें। मेरे साथ एयरपोर्ट चलें। जौक दर जौक लाखों लोग एयरपोर्ट चलकर मेरे साथ मियां साहब का इस्तकबाल करेंगे। 1 दिन पहले का इंटरव्यू है, लेकिन 2 दिन पहले फैसला कर लिया कि एयरपोर्ट जाने ही नहीं। तो मियां साहब, छोटे मियां साहब, ये आप कर क्या रहे थे? क्या मियां साहब को मामू बनाया है सबने? इरशाद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद है। भट्टी साहब बहुत शुक्रिया, मैं मेहमान सारे इंट्रोड्यूस करा। सादी अफजाल साहब हमारे साथ मौजूद है, आपका भी शुक्रिया। मोहम्मद मालिक साहब हमारे साथ लाहौर से मौजूद है, मालिक साहब आपका भी शुक्रिया। हफीजुल्लाह न्याई साहब हमारे साथ मौजूद है लाहौर से। न्याई साहब आपका भी शुक्रिया। सर बेताब हो रहे हैं कुछ कहने को? मैं बिल्कुल सर, ये इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह 37 साल की सियासत की ये एक, अगर ब्रीफ समरी कहना तो वो ये है, करना कुछ है और दिखाना कुछ है।
ایک لیکن اور دوسری بات ہے کہ اس لیے تو میں کہتا ہوں کہ یار اگر آپ نیلسن منڈیلا ایکچولی ہوتے, اگر آپ کے قول و فعل میں تضاد نہ ہوتا, اگر آپ 2 نمبریاں نہ کرتے تو ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے. آپ ہیں نہیں جو آپ پوز کرتے ہیں. لیکن یہاں میں وہ تمام شام غریباں برپا کرنے والے ہمارے وہ جو جرنلسٹ دوست تھے, اینکرز تھے, جو ٹی وی پہ بیٹھے ہوئے تھے اور کہہ رہے تھے کہ رکاوٹیں رکھی جا رہی ہیں, جمہوریت رک گئی ہے, سویلین بالادستی کی چھت ٹپکنے لگی, ان کو سلام اور مبارکباد. تمام صادق صاحب کو آپ نے سنا, انہوں نے کہا ریلی شیلی نہیں کرنی, ہم نے ایئرپورٹ جانا ہے. اور تمام لبرلز, میری بات مکمل, تمام لبرلز جمہوریت پسندوں کو اور ان ساروں کو سلام جن کی اس دن وہ سارا ڈگنے, تمام لیگی رہنماؤں کو جو سڑکوں پر آئے تھے, جو پیدل چل رہے تھے, حج کا سامان تھا جن کے لیے, جو آگے پیچھے, ان کو سلام. تمام سیاسی کارکنوں کو سلام جو ابھی بھی سمجھتے ہیں کہ وہ جو ایون فیلڈ ہمارا نہیں ہے, اور ابھی بھی وہ سمجھتے ہیں کہ میاں صاحب عوام اور جمہوریت کے لیے آئے ہیں اور وہ نکلے تھے, ان کو سلام. اور میاں شہباز شریف صاحب کو سلام. تو میں ان سے پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ یہ جب نکلے تھے استقبال کرنے کے لیے نہیں آئے تھے, تو یہ داتا دربار پہ چادر چڑھانے کے لیے جا رہے تھے یا واگا بارڈر کی طرف جا رہے تھے انڈیا کو 2 ہاتھ کرنے کے لیے؟ یہ کمال کرتے ہیں خدا کی قسم, یہ ایسے ہی لوگ ہیں. سر یہ اخبار ہے اس دن کا جس میں یہ اشتہار چھپا تھا, نصر من اللہ ہے فتح قریب. اب مسئلہ اس اشتہار کیا ہو گیا عجیب. اس میں مسئلہ یہ ہے, آخری لائن کہتی ہے, اس بار بھی کارکن اور عوام بڑی تعداد میں پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد شہباز شریف کے پروقار استقبال کے لیے لاہور ایئرپورٹ پہنچیں گے. آپ نے پوری قوم کو اس کے پیچھے لگایا کہ سب نے ایئرپورٹ پہنچنا ہے. آپ نے پہلے فیصلہ کر لیا تھا اس سے. سر یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ ٹاک شوٹ گڈ کاپ بیڈ کاپ ہے یا میاں صاحب کو پتہ ہی نہیں تھا کہ پیچھے میاں شہباز شریف صاحب کیا کر رہے ہیں؟ نہیں سر, الحمدللہ ایک بات سے یہ تو ابھی آگے کھلیں گی نا. پہلے تھا مزاحمت کارڈ, پھر اب آ گیا مظلومیت کارڈ, اس کے بعد آگا ڈیل کارڈ. یہ سارے ڈیل کارڈ کا انتظار یہ تو چلیں گے. اس میں روٹ بھی دیا ہوا کہ آپ نے پہنچنا کیسے, یعنی آخری دن تک یہ سب بتاتے رہے کہ ہم ایئرپورٹ جا رہے ہیں, لیکن یہ تو پہلے ہی فیصلہ ہو گیا تھا کہ ایئرپورٹ ہی جانا. خواجہ آصف نے آئی تھنک وہ کام کیا, وہ کہتے ہیں نا گھر کا بھیدی لنکا ڈھائے, کہ وہ سارے کا سارا جو آپ لوگوں کو بے وقوف بناتے رہے, اپنے کارکنوں کو بے وقوف بناتے رہے, وہ ہر چیز کھول کے عوام کے سامنے رکھ دی ہے. اب شہباز شریف صاحب, آپ نے جن لوگوں کے نام لیے کہ کس طریقے سے نکلیں گے, کیسے لاکھوں کا مجمع ہوگا, اور اس کے بعد بھی وہ کہتے رہے نا, آپ کو یاد ہوگا وہ شہباز شریف صاحب مسلسل کہتے رہے, راگ الاپتے رہے کہ جی عوام کا سمندر امڈ آیا تھا. اب عوام کا سمندر لے کر ادھر ادھر ہی گلی کوچوں میں گھومنا ان کا مقصد تھا, جو کہ خواجہ آصف نے بتا دیا ہے. وہ ایئرپورٹ پہنچنا تھا. میاں صاحب لندن سے نکل کے 9 گھنٹے ابو دھابی انتظار کر کے پاکستان پہنچ گئے. یہ چیری کراس سے ایئرپورٹ نہیں پہنچ گئے. اور دیکھیں ان کی تو فلائٹ بھی ڈیلے ہو گئی تھی, وہ بیچ میں 1.5 گھنٹے 2 گھنٹے کا کوشچن بھی تھا, وہ بھی مل گیا تھا. اگر چاہتے تو پہنچ سکتے تھے آسانی سے. تو واقعی میں یہ جو شہباز شریف صاحب نے کام کیا, برادران یوسف والا کام کیا انہوں نے نواز شریف صاحب کے ساتھ, اس سے کم کام انہوں نے نہیں کیا ہے. اب اس کی کیا وجہ ہے, وہ تو آہستہ آہستہ آئی تھنک اور بھی خواجہ آصف کی طرح مجھے لگتا ہے اور بھی بڑے لوگ جو ہیں, خواجہ سعد رفیق ہو گئے, ایاز صادق ہو گئے, بڑے لوگ ابھی بات کریں گے. یہ جو جس طریقے سے ان کو ڈبویا ہے شہباز شریف صاحب نے یہ والی حرکت کر کے, اور اس کا مقصد کیا ہے اس پہ بھی ذرا آگے چل کے میرے خیال سے ذرا بات کرتے ہیں. مقصد میں آتا ہوں, ایک مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ اپنی قوم کے لیے, وہ پھکے خربوزے تھے چینی پا کے میٹھا کر کے کھان والے ہو, وہ پکھے اگے گلی چادر تان کے اے سی دے مزے لٹن والے ہو, وہ ایک کیبل تے 6 کنیکشن چلان والے ہو, ہن تو سمجھ جاؤ. مالک صاحب یہ آپ اور ہم سب سوچتے رہے, آئی ایم شور آپ بھی سوچتے رہے کہ یہ ریلی تو ایئرپورٹ جانی تھی, نہیں جانے دی گئی, کیا ہوا پتہ نہیں کیا ہوا, یہ تو سامنے آ گئی, یہ تو جانی نہیں تھی ایئرپورٹ. تو میاں صاحب کو علم ہوگا اس چیز کا کہ ایئرپورٹ ریلی نہیں آ رہی ہے؟ میرا خیال ہے سب کو کافی چیزوں کا علم تھا. کاشف دیو شاید میاں صاحب کو اس بات کا علم نہیں تھا کہ کتنی وہ برسکلی ان کو وہاں سے ریموو کر دیا جائے گا. لیکن میں ذرا تھوڑا سا اس کو ڈسپیشنیٹ ہو کے اس پہ بات کرنا چاہتا ہوں. میرا خیال ہے اصل تھی نمبرز گیم. یہ دیکھیے ایئرپورٹ نہ جانے سے کیا فرق پڑتا ہے شہباز شریف کی سیاست کو, میری سمجھ سے باہر ہے. جا کے کیا پڑتا ہے میری سمجھ سے باہر ہے. لیکن اگر آپ ایئرپورٹ پہنچتے ہیں اور آپ وہاں پہ ایک بہت بڑا جلوس شو نہیں کر سکتے تو بالکل آپ کی تباہی پھیل جانی تھی. گلیوں میں سڑکوں میں تو 10,000 بندہ بھی 50,000 لگتا ہے. لیکن وی نو لاہور ایئرپورٹ, جب آپ لاہور ایئرپورٹ پہ جاتے ہیں تو اگر آپ کے پاس 50-60 ہزار آدمی نہیں ہے منیمم, تو وہ لگنا تھا جیسے بالکل چھوٹا سا کراؤڈ آ گیا.
میرا خیال ہے گلیوں میں اس لیے پھرتے رہے کہ ان کا خیال تھا اگر مومنٹم بن گیا, اگر مجمع مل گیا تو چلے جائیں گے. یہ ہر ایک کو پتا تھا, آپ کو ہی پتا تھا, مجھے ہی پتا تھا کہ کسی کو خطاب کی اجازت نہیں ملنی, کوئی نواز شریف صاحب ایئرپورٹ سے باہر نہیں آ سکتے. تو لیکن مالک صاحب یہ اتنی بڑی پولیٹیکل, اتنی بڑی سیاسی کیمپین ہے, یہ میاں صاحب آ رہے ہیں, اخباروں کے اشتہار ہیں, نصر من اللہ و فتح قریب, یعنی یہ پوری ایک کیمپین بنائی گئی کہ ہم نے ایئرپورٹ پہنچنا ہے. آپ نے کہا نمبر گیم, میرا سوال سن, اگر نمبرز گیم تھی مالک صاحب, پھر کسی کھلے میدان میں مینار پاکستان پر جلسہ کرتے, بھر دیتے مینار پاکستان کو, کہتے دیکھیں یہ لوگ ہیں جو میاں نواز شریف کے لیے باہر نکلے, کم از کم نمبر دکھانا تو آسان ہوتا. نہیں, یہی تو میں کہہ رہا ہوں, کھلی جگہ پہ نمبر دکھانا آسان نہیں ہے کاشف. دیٹس وائی آپ لوہاری چلے جاتے ہو, آپ اندرون شہر چلے جاتے ہو. اگر نمبر نہ ہو تو دکھانا آسان نہیں ہے, اگر نمبر ہو, یہاں پر تو یہ تھا کہ پورا پنجاب پورا پاکستان نکل آئے گا. لیکن اس میں ایک بات سن لیں, دیکھیں سب کو پتا تھا کہ اس وقت کسی کو اپنی شکل نہیں دکھانی, میاں صاحب کو کسی کی شکل نظر نہیں آئے گی. کون باری باری آ کے ہر کسی نے اپنی فوٹو کہاں اتروائی شہباز شریف کے ساتھ. لیکن آپ مجھے ایک چیز بتائیں نا, 2 سوال میں پوچھتا ہوں. یہ شروع میں کسی نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ جی بڑے جرنلسٹوں نے کہا, کچھ لوگوں نے, کہ جی اس دن بڑی سختی تھی. چلے ٹیلی ویژن سکرینز بک گئیں, میں کہتا ہوں سارے لمبے پڑ گئے, فوجیوں نے فون کر دیا, سارے چینل لمبے پڑ گئے. بھائی سوشل میڈیا پہ سینز کیوں نہیں نظر آئے ہمیں لاکھوں کے مجموعوں کے؟ سوشل میڈیا تو کسی کے کنٹرول میں نہیں ہے نا, سوشل میڈیا پہ ہمیں سینز نظر نہیں آئے. اور یہاں پہ میں بات ہوں, a lot of people, let's say ہمارے دوست ہیں, دانیال ہیں, خواجہ صاحب ہیں, طلال ہیں, دوسرے ہیں, چلیں آپ کو نہیں آنے دیا انہوں نے لاہور میں, تو اپنے اپنے شہر میں کیا شو لگا, چلیں اس دن کی بھی بات چھوڑ دیں. آپ اگلے دن نیکسٹ ڈے کیا, کس شہر میں کہاں احتجاج ہوا, کہاں پہ نمبرز کی گیم آئی. ہم ہمیشہ سے کاشف کہتے ہیں کہ اس پارٹی میں ان کو ووٹ بینک ہے, بڑا اچھا ووٹ بینک ہے, اس میں احتجاج کا ڈی این اے نہیں ہے. اگر ان کی پالیٹکس جہاں احتجاج پہ جائیں گے یہ بہت بری طرح پٹیں گے. اور میاں صاحب کا جو واٹڈ ویلکم ہے, یہ اس کا کلاسک اگزامپل ہے کہ جہاں آپ نے احتجاج کیا وہ آپ کا فلاپ ہوگا, اور ہوا. یار ہم سر اس کا مطلب وہ جو ووٹ کو عزت دو, اسٹیبلشمنٹ کے خلاف لڑیں گے, ہم کھڑے ہو گئے ہیں, پارٹی ہمارے ساتھ ہے, ووٹر باہر نکلے گا, ہم نکل کے یہاں پر سیلاب آ جائے گا لوگوں کا سڑکوں پر, یہ تو ایک بلڈ تو کیا گیا تھا. میں نیازی صاحب کے پاس جاتا ہوں, ذرا نیازی صاحب کا جواب لے لیں اس پر. لیکن نیازی صاحب, وہ جو مالک صاحب اگلے دن کی بات کر رہے تھے, اگلے دن ایک بڑی جذباتی پریس کانفرنس تھی شہباز صاحب کی. اس پریس کانفرنس میں میاں صاحب کے بارے میں میرا اپنا ذاتی خیال یہ تھا, ہم اے آر وائی کی پوری ٹیم نے کراچی سے لاہور جانا تھا, اور ہماری کچھ ریکارڈنگ تھی لاہور میں. روک لیا گیا کہ کل کچھ ہو سکتا ہے, یہ ممکن نہیں کہ کل کچھ نہ ہو. ظاہر ہے میاں صاحب آئے ہیں, گرفتار ہو گئے, there has to be a reaction. رد عمل کیا تھا شہباز صاحب کا؟ انہوں نے صرف اتنا کہا کہ میں آپ کو کال دوں گا ایک دن احتجاج کی. ذرا سنیے گا شہباز صاحب نے کیا بات کیا. 2 دن پہلے جلد ہی ایک کال دوں گا جہاں پر ہمارے تمام پورے ملک میں جہاں جہاں یہ انتخابی جلسے ہو رہے ہیں وہاں پر کالے بینڈ بیج پہن کے لوگ, کالے بینڈ, اور وہ باقاعدہ پرامن احتجاج کریں گے. میں جلدی کال دوں گا. کالے بینڈ پہن لیں, گلے میں سلاخیں ڈال لیں یا وہ سنگلیں ڈال لیں جس کو زنجیریں کہتے ہیں. سر یہ تو میڈیا کا احتجاج ہوتا ہے. اگر میڈیا پہ پابندیاں لگتی ہیں, ہم کالی پٹیاں پہن کے بن جاتے, سیاسی جماعتوں کا نیازی صاحب یہ کون سا احتجاج ہوتا؟ مائی سپ مارو سنگرانا پتل گڑائی سونا بن سامدانا. اب یہ آپ نے بہت ہی ڈیئر بھٹی صاحب کو بٹھایا ہوا ہے. صورتحال یہ ہے کہ جب 4 انٹرنیشنل ہیوی پیچھے اینالسٹ کا کنسنسس ہو جائے, بات وہیں سے شروع. میرا نہیں خیال کہ رنگ میں فرق ڈالنا چاہیے. دنیا ساری تو آپ کو انجوائے کرنا چاہیے, تھوڑا سا انجوائے کر دیں. سر مجھے چلے, میرا سیدھا سوال ہے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ پولیٹیکلی اچھی اسٹریٹجی تھی میاں صاحب کو لینے؟ آپ لوگوں کی خوبصورت شکلیں ٹی وی پہ دیکھ رہا ہوں, تو مجھے ایک لگا کہ جیسے بلائنڈ لیڈنگ بلائنڈ, مطلب کسی بندے نے وہاں دیکھا نہیں. اچھا بات کرنے دے بھائی جان, بات کرنے دے. میں نے کب روکا؟ تو اپنی آواز آپ روک رہی ہے, میں تو کچھ نہیں کیا سر. اچھا میرا خیال تھا شاید بالکل بھی تو بلائنڈ لیڈنگ بلائنڈ. اب مسئلہ یہ ہے جی کہ کسی بندے نے گراؤنڈ میں سوائے میرے وہاں کوئی نہیں تھا, پہلی بات.
दूसरी बात वो जितना था कोई सा मुझे पूछ ले। तीसरी बात ये है कि भाई मुझे बताएं कि ये इस्तेजाज का मटीरियल आपने किस जमात में देखा है? पीटीआई बेचारी को हम कहते थे कि बर्गर पार्टी है, वो निकलते थे तो उनका मजाक उड़ाते थे। जब लॉकडाउन हुआ इस्लामाबाद में, जब वो इस्लामाबाद पहुंचे उसके बाद वो धरने की 2000 करोड़ की बात नहीं कर रहा हूँ, उसकी अपनी ट्रेडिज है। लॉकडाउन हुआ तो कितने बंदे पहुंचे थे इमरान खान के घर? लॉकडाउन हुआ ही नहीं था सर, थोड़ी सी अपने फैक्ट ठीक कर लें। लॉकडाउन 2 नवंबर को होना था, 1 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट ने केस टेकअप कर लिया था, लॉकडाउन की कॉल वापस ले ली गई थी। जब 13 मार्च 2007 को चीफ जस्टिस साहब आए थे तो वहां आप भी मौजूद थे और मैं भी मौजूद था। जब सफेद गाड़ी में 1:30 बजे आए थे कोर्ट के सामने, कितने बंदे थे? 500-600। 77 14 अप्रैल 14 मार्च 1977 जब नीलो कुमार मस्जिद से टीएनए की पूरी लीडरशिप निकली थी हाथ में कुरान लेके, तो मैंने मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ी थी। 40 बंदे थे टोटल मस्जिद में। नॉर्मली वहां पर 400-500 बंदे होता है, 250 खड़े थे। ये और डायनेमिक्स है, वो अभी उधर नहीं आने जाता। चलिए सर, मैं उस डायनेमिक्स पे आता हूँ। सर किसी का, मैं अगर इजाजत दें बीच में सवाल का की गुंजाइश छोड़ दिया करें सर, सवाल की गुंजाइश अगर दे दे। ये आपकी सारी बातें ठीक है सर, आपकी सारी बातें ठीक है, मैं अगर सवाल की गुंजाइश छोड़ दें बीच में। सर आपने कहा आप ग्राउंड पर थे, हम नहीं थे। सर आपका इजाजत पाकिस्तान बनने के वक्त भी ग्राउंड पर नहीं थे, पाकिस्तान फिर भी बन गया था, ये भी एक स्टेटेड रियलिटी है। बिल्कुल सही फरमाया आपने। मानते क्या? ये होना ना होना, आप कैमरे की आंखें, आप कह रहे हैं मैं वहां पे था। हम पता है ना, मैं ये जानना चाहता हूं सर, सोशल मीडिया पे पाबंदियां लग गई, शहबाज शरीफ सीएम शहबाज का निकाल कर सर मीडिया के साथ अटैच करते हुए जिस दिन कैमरे की आंख ने उसे उस दिन किया ना, मुझे शर्म आती है। बिल्कुल ठीक है सर, सेंसरशिप है, मानता हूं गलत है, सेंसरशिप है, नहीं करने दिया गया, मानता हूं सर। तल्ले से पूछे, वो वहां मौजूद थे। सर मैं 10 बंदे और बता दूं जो कह रहे थे 10,000 बंदे हैं वहां पे, उनकी बात भी मान लें। तल्लत की मुझे नहीं पता, बड़ी दोस्ती थी बिल्कुल टाइम, लेकिन उससे पूछ लें क्या हालात थे। मैं कहता हूँ यकीन जानो के कल धरने की जगह नहीं थी जब वो चले हैं, और वो चलना था। दूसरा ख्वाजा हाफिज के बयान को आप जैसे मर्जी तोड़ मोड़ के पेश करें। सर आप सुन ले, मुझे एक बात बताएं सर, एक तो आपने तलत साहब का जिक्र किया, तलत साहब का एक ओपिनियन भी है। मैं तो सिर्फ इतना जानना चाहता हूं, अवाम का जम्मे गफीर था, सोशल मीडिया ने हमारी मत मार देनी थी। ये वो सोशल मीडिया है जिसने फुटेजेस डाल के, मैं यकीन माने, मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के कहता हूं, इसकी मारिया मेमन गवाह है, उनसे पूछिएगा। हम कह रहे थे सोशल मीडिया से निकालें, हमारे चैनल्स का ब्लैकआउट है, सोशल मीडिया पे फुटेजेस पड़ी होंगी कि कितने लोग आए हैं। सर सोशल मीडिया, मैं अब मिसालें नहीं देना चाहता, बहुत सी चीजों के ब्लैकआउट इस मुल्क में हुआ है, लेकिन सोशल मीडिया आपको बताता है कितने लोग थे वहां पे। मैं आपको फुटेज आप सोशल मीडिया के थ्रू मुझे ले लेते हैं। आप मुझे अभी भेज दें सर, ब्रेक ले लेता हूं, आप मुझे भेज दें। दूसरा आपने कहा ख्वाजा साहब के बयान को तोड़ मरोड़ के पेश किया, ख्वाजा साहब का बयान दोबारा मुलाहिजा फरमाइए। मुझे बता दीजिए हुजूर, ये तोड़ा किधर से है और मोड़ा किधर से? मरोड़ा। चलो जी, आप भी तोड़ा और मरोड़ा किधर से है, तो सुनिए ख्वाजा साहब का प्रोग्राम तय हुआ था। उसमें ये जौहरा पुल तक जो है इस सारी रैली में जाना था, और उससे आगे जो है ना जाने का जो है ना, वो जो आप एयरपोर्ट पे कह रहे हैं वहाँ पे, सिंबॉलिकली वो बहुत बड़ी बात है जब हम वहाँ पे जाते, और उसकी एक सिंबॉलिक वैल्यू बिल्कुल मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ। तो इसमें मैं नहीं समझता कि कोई शहबाज शरीफ साहब का ये अकेले का डिसीजन था, ये इज्तिमाई फैसला था। 2 रोज कबल जो है मीटिंग हुई थी, उसमें ये सारा कुछ तय पाया था। कहाँ इस बयान को तोड़ा, किस जगह मैंने इसको मरोड़ा? आखिरी तीन फिक्रे, ਉਹ ਨਿੰਬੂਆਂ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਨਿਚੋੜ ਕੇ ਵਾਪਸ ਫ੍ਰਿਜ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਉਹ ਫੱਟੇ ਦੁੱਧ ਦਾ ਹਲਵਾ ਬਣਾ ਕੇ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਉਹ ਜੂਸ ਪੀ ਕੇ ਡੱਬੇ ਦਾ ਪਟਾਖਾ ਕੱਢਣ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਉਹ ਸ਼ੈਂਪੂ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤੇ ਬੋਤਲ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਮਿਲਾ ਕੇ ਲਾਣ ਵਾਲੇ ਹੋ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਸਮਝ ਜਾਓ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਮਜ਼ਾਕ ਹੀ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ। एक ब्रेक के बाद वापस आते। वेलकम बैक नाज़रीन, हम हफीजुल्लाह न्याजी साहब की उस फुटेज का भी इंतजार करें जिसमें वो कह रहे थे कि बहुत से लोग, मैं बताता हूँ, वो असल में वो बंदे इकट्ठे हो रहे हैं, कोई थोड़ा सा एक एंगल से बंदे थोड़े से कम हो गए थे, तो वो इकट्ठे हो रहे हैं। न्याजी साहब का इंशाल्लाह क़यामत से 2 दिन पहले आपके प्रोग्राम में वो भेज देंगे।
न्याय साहब ताड़ा चसा ले रहे हैं, तुसी कुछ कहना नहीं देते। मैं मालिक साहब से सवाल पूछ के वापस आता हूं इस पे। मालिक साहब, ये इसलिए स्ट्रेंज बात है क्योंकि मुझे लगा कि मुस्लिम लीग नून ने एक स्ट्रैटेजी बनाई थी कि ये एक ऑप्टिक्स के लिए एयरपोर्ट जाएंगे कि हमारा लीडर आ रहा है। उधर भी एक बड़ी बार बार बात की गई कि क्या आप डरते हैं हम एक खिताब करके गिरफ्तारी दें, हम गिरफ्तारी देने आ रहे हैं, कुछ नहीं करेंगे। जो हार्ड लाइनर्स थे मुस्लिम लीग नून में, जो स्ट्रिक्टली मुस्लिम लीग नून में मियां नवाज शरीफ कैंप है, वो लोग क्यों हिस्सा बने इस सारी फार्स का? अगर मैं कहूं ये जो एक ऑप्टिकली खराब प्रोग्राम बनाया था मुस्लिम लीग नून ने, क्यों इसका हिस्सा बने सारे? काशिफ, पहले तो वेरी क्विकली 1 मिनट लूंगा। 2 बयानिया थे, एक कॉन्फेडरेशन का ग्रुप था, एक चिल्ड्रन ऑफ कॉन्फ्लिक्ट थे। चिल्ड्रन ऑफ कॉन्फ्लिक्ट में मैं गिनता हूँ दानियाल थे, तलाल थे, ये तमाम लोग थे, जौं से परवेज रशीद साहब थे, जो बिल्कुल कॉन्फ्रेंटेशन के हक में थे और रहे, और उसका हमने नतीजा देखा भी। दूसरी तरफ लोग थे जो शहबाज शरीफ वाले बयानिए पे चलते थे कि आप पॉलिटिकल पार्टी से कॉन्फ्रेंटेशन करें, अदलिया और फौज के साथ कॉन्फ्रेंटेशन ना करें। हमने शुरू में, जिस तरह ख्वाजा आसिफ थे, ये शुरू में हार्ड लाइनर्स में थे, हमने इनको ग्रेजुअली शिफ्ट होते देखा। हमने ख्वाजा साद रफ़ीक को देखा, चाहे अपने केसेस थे, जो भी रीजंस था, बट वो भी ग्रेजुअली इधर आ गए। एहसन इकबाल भी स्टेट विद इन स्टेट वाली बात करने के बाद हम इधर आ गए, इसलिए कि अब जो भी मुस्लिम लीग का नियर शॉर्ट टर्म या मिड टर्म फ्यूचर है, उसको लीड करना है शहबाज शरीफ साहब ने। अगर चाहे वो पंजाब की गवर्नमेंट ये बचा पाते हैं, सेंटर तो बड़ा मुश्किल लग रहा है, अगर वहाँ आते हैं या नहीं आते, वो बयानिया उन्होंने लीड करना है। मेरा ख्याल है इन लोगों ने इस हद तक अपने आप को अलाइन कर लिया है कि हम कम से कम शहबाज शरीफ कैंप के साथ हमारा एक, अगर हमें लॉयल्टी नहीं समझी जाती तो हमारी कॉन्फ्रेंटेशन भी नजर ना आए। ये अब 2 बयानिए इसलिए डिफरेंट डायरेक्शन पे जा रहे हैं। और मैं दोबारा एक जो बार बार हम बात कर रहे थे वो कि जी उस पुल पे रुक गया, मेरा ख्याल है ख्वाजा आसिफ ने कोई इतनी अनहोनी बात नहीं की। एक ऑप्टिक था कि जी रैली गई, एक रियलिस्टिक पॉइंट उन्होंने सोचा हुआ था, यहाँ तक पहुँच जाए बड़ी बात है। बिकॉज अगेन जो आप बात कर रहे हो कि सुई गैस, वो आंसू गैस चलती, धमाके होते, उसका होता क्या, ट्रांसलेट इनटू व्हाट? इनके अगर 15-20 और MNA पकड़े जाते, एक्स कोई यूनियन नाज़म के लोग पकड़े जाते, या वो लोग जिन्होंने हल्कों में इलेक्शन लड़ने हैं, कैंपेनें चलानी है, ये तो पहले ही बुरे हाल में अफोर्ड तो नहीं करते। मेरा ख्याल है ना सेंसिबल अप्रोच ली है। लेकिन मियां साहब तो ये सोच के वापस नहीं आए होंगे ना कि मैं आऊंगा, शहबाज साहब इलेक्शन लड़ेंगे। नहीं काशिफ, मेरा ख्याल है मियां साहब आए हैं प्योरली लीगल एडवाइस पे। उनको ये बता दिया था उनके लॉयर्स ने कि अगर आप नहीं आएंगे तो आपकी जो एप्लीकेशंस हैं वो सबमिट हो जाएंगी, एंटरटेन नहीं होंगी। दूसरी बात, अदालतें रख के बैठ जाएंगी आपकी रिव्यूज को, अपीलों को, लेकिन उस पर काम आई थिंक वो अपने लीगल के लिए आए हैं। और एक चीज हमें नजर आनी शुरू हो गई है, जब उन्होंने अपील भी किया, अगर आप देखें ख्वाजा हारिस के जो फैसला लिखा गया है, फैसला बड़ा ही कमजोर तरीके से लिखा गया हुआ है। और अब जब हम ट्रायल की प्रोसीडिंग्स देख रहे हैं उसमें टेक्निकल बहुत खामी है, और ये बहुत बड़ी बदकिस्मती होगी कि अगर ये इतना बड़ा स्कैम, इतना बड़ा ये झगड़ा जौन सा है, ये टेक्निकलिटीज के बुनियाद पर फैसला मिल गई। लेकिन आज मैं नहीं बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मियाँ साहब आए, उनके पास ऑप्शन एक ही था, वो ऑप्शन था 10 दिन के अंदर अपील, जायदादें सारी जब्त। वो जो हाल वो हो गया जुनेद सफदर और वो जो आ गए, उस किस वजह से आए? रोज झगड़े, रोज लड़ाइयाँ, वहाँ रहना मुश्किल, रोज नारा, विच इज़ वेरी बैड, यानी लेकिन बैड सीन क्रिएट हुआ है वहाँ। वो किराए पे दे, मालिक साहब ने स्टोरी ब्रेक की थी, किराए पे देने का सोच रहे हैं, लॉन्ग टर्म किराया या शॉर्ट टर्म किराया, वो इससे निकलना चाहते हैं। वो सारी बातें अपना, वहाँ रहना मुश्किल हो गया, यहाँ आना, यहाँ ना आते तो खुद तो नाहल थे, मरियम नवाज का नाहल हो जाती, उनका फ्यूचर वो या जो वो मेन फोर्स वो थी टू कम बैक, तो वो हो गया। वो इसके कोई कवानीन के बाद बरतानिया में जो प्रॉपर्टीज हैं वो भी मुश्किल हो, कोई अवाम, मेरा कोई जमहूरियत कोई नहीं। लेकिन मुझे एक है, स्ट्रेटजी जो भी हो, मालिक साहब ने बड़ी खूबसूरत अंग्रेजी उर्दू मिक्स करके स्ट्रेटजी बनाई, जो भी हो, और लाहौर में बैठे हुए बनाएंगे जो भी हो, लेकिन ये अवाम को क्यों धोखा दिया? मुझे क्यों धोखा दिया, क्यों इश्तिहार छापे, क्यों किया? मैंने सबसे बड़ा रुले होते जाके मुझे धोखा दिया, मुझे क्यों निकाला, मुझे क्यों धोखा दिया यार? सर एक बात, मैंने तो पहले दिन कहा था हसन हुसैन को लेके आए, मैं एयरपोर्ट पर रिसीव ना करूं, ऑन एयर कहा था, तो मैं जो सजा मेरी
وہ نہیں لے کے آیا, میں تو بری ذمہ ہو گیا. دوسری دیکھو نا, دوسری مال روڈ پہ جو وہ بھی ارشاد بھٹی تھا نا, اس پارٹی میں ہو یا اس پارٹی میں ہو, ارشاد بھٹی پھر رہے ہوتے ہیں, ورنہ یہ ایلیٹ کلاس تو انہوں نے کیوں نہیں بتایا, یہ نہیں بتاتے ہوتے. میں کہنے کا مقصد یہ کبھی بھی اپنی اصل چیز نہیں بتاتے, ڈیلے ہو جائیں نہیں بتاتے. احمد میر صاحب کو جب یہ لاسٹ ڈیل ہوئی, احمد میر صاحب کو بیگم کلثوم نواز نے بتایا کہ بھائی جان ہے تو جان ہے, ہم جا رہے ہیں. کوئی نہیں بتا رہا تھا, آخری وقت تک ہم لڑ رہے ہیں. تو یہ کیوں نہیں بتاتے آپ ظالموں؟ اتنا عرصہ ہو گیا, اتنے دھکے لگے, اتنی ماریں کھائیں, اتنی سارا کچھ کیا, کیوں نہیں بتاتے؟ یہ کہہ رہا ہوں, اصل بات کیوں نہیں بتاتے لوگ جو گھروں سے کیوں رانا ثنا اور وہ سارے وہ ادھر کنٹینر کے پیچھے بیٹھے رہے کہ ہم تو ایئرپورٹ پہ جائیں گے, کیوں 2 لاکھ وہ سیالکوٹ کو تالا لگا کے 2 لاکھ بندہ لے کے خواجہ آصف آ رہے تھے, کیوں آ رہے تھے؟ ان کے خواجہ آصف صاحب کس لیے یہ ڈرامے کر رہے تھے؟ سارے میڈیا پہ ڈرامہ کر رہے تھے اور کہتے ہیں سنسر. کس دور میں سنسرشپ نہیں؟ 2008 میں سنسرشپ, 2000 کس نے کیس بنائے ملیہ لودھی, کس نے وہ فیض آباد دھرنے میں ٹی وی بند کرائے, کس نے سارا کچھ کیا, کس نے, کون کرتا ہے؟ دیکھیں سینسرشپ تو کسی ادارے کا بائیکاٹ کرنا, اس کے اشتہار روکنا, یہ بھی سینسرشپ, یہ بھی پریشر ہی ہوتا ہے. ہمارا ادارہ 2-2.5 سال سے اور رکاوٹیں نہیں ہونا چاہیے, رکاوٹیں نہیں ہونی چاہیے تھی. یہ حسن عسکری صاحب نے ان کے ساتھ مل گئے تھے, میرا خیال ہے ان کے ساتھ بڑا بھلا کیا تھا. رکاوٹیں نہیں ہونی چاہیے تھی, آنسو گیس نہیں ہونی چاہیے تھی, کچھ بھی نہیں, موبائل نہیں بند ہونے چاہیے, ان کا پولیٹیکل رائٹ ہے, ان کو ایکسرسائز کرنا. جب انہوں نے جانا ہی نہیں تھا. ٹوٹلی ایگری کہ وہ بڑا غلط ہوا ہے. وہ ایک نی جرک ریاکشن ہم دیکھ رہے تھے کہ جی اناؤنس کرتے تھے ہم بندے نکالیں گے, یہاں سے پتہ چلتا تھا جی پولیس آ گئی, کنٹینرز آ گئے, نہیں بھی لگتے تو دیکھ لیا ہم نے کتنا کراؤڈ اکٹھا کیا تھا, کچھ نہیں ہونا تھا. آئی تھنک زیادہ ایکسپوز ہو جاتے. دوسرا یہ جو بات ہو رہی تھی نا کہ لیگل ایڈوائس اور سیاسی طور پہ بھی جو مریم نواز کی سیاست کی بات کی کہ آپشن اور تھا ہی نہیں. دوسرا کہ کس طریقے سے یہ سارا عوام کو بے وقوف بنا کے یا ڈرامہ کر کے کہ جی وہاں پہنچ جائیں گے. مالک صاحب کی بات سے بالکل آئی ایگری کہ وہ نمبر گیم بھی پورا نہیں تھا, اور اس کو پھر جس طریقے سے بیچ میں کئی اور اسٹریٹجی بنا کے اور گلی کوچوں میں دکھا کے, گو کہ حفیظ صاحب, نیازی صاحب تو ابھی بھی بات اس پہ کنونسڈ کرنے کی کوشش ہمیں کر رہے ہیں کہ واقعی لوگ آ گئے تھے. لیکن آئی تھنک اگر واقعی شہباز شریف صاحب کا اکارڈنگ ٹو خواجہ آصف یہ پلان 2 دن پہلے ہی فائنل ہو گیا تھا, تو اس پہ جیسے میں پہلے کہہ رہی تھی کہ شاید اور کچھ رہنماؤں کی ہمیں آئندہ آنے والے دنوں میں بات چیت سننے کو ملے, کیا پلان تھا کیا نہیں تھا. اور اگر نہیں ملے گی تو آپ سمجھ لیں کہ وہ کنفرنٹیشن نہیں چاہتے, وہ اپنے کیسز نہیں چاہتے, حلقے میں ہیں, الیکشن لڑ رہے ہیں, شہباز شریف کے ساتھ بنا کے رکھنا چاہتے ہیں, وہ بیچارے, اس کا مطلب ہے وہ بیچارے حسن عسکری جیسے پڑھے لکھے آدمی کو جو دھمکیاں دے رہے تھے کہ او تو نے لاہور ہی رہنا, کالم میں لکھنا, ٹی وی پروگرام ہی کرنا, اس کا مطلب وہ بھی جھوٹی تھی. تو آپ ان کی دھمکیوں کو سیریس لے. اور دھمکیوں پہ تو مجھے دھمکیوں پہ برا وقت آیا گیا کہ یا صادق دھمکیاں دے رہے تھے. تو وہ الیکشن لڑ رہے ہیں, انہوں نے شہباز شریف سے تو بنا کے رکھی ہے. وہ بھلے ایاز صادق صاحب سے یاد آیا جو عمران خان صاحب نے کہا ہے نا ان کے بارے میں, دوسری پارٹی کے بارے میں. اب میں عمران خان صاحب کو کہنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ کچھ بندے آپ کے رشتہ داروں نے اگر وہ اس ریلی میں ہوئے تو وہ کیا ہوں گے؟ وہ بھی وہی ہوں گے. اور ایاز صادق صاحب کو کہنا چاہتا ہوں اگر آپ کے رشتہ داروں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دے دیا تو کیا وہ بھی وہی گنے جائیں گے جو آپ نے فرمایا تھا؟ بغیر میں نے ان کو دونوں کو کہ اپنا سے خدا میں اس کو چلاتا ہوں, رحم کریں. نیازی صاحب, میں بہت سے مسلم لیگیوں سے جو بڑے ہائیلی پلیس مسلم لیگی ہیں, بہت زیادہ لوگ خوش نہیں ہیں شہباز شریف صاحب کی اسٹریٹجی سے. کیا آپ کی بھی یہ سینس ہے مسلم لیگ میں؟ لیکن یہ قائد صاحب اب پارٹی کے اندر اگر 2 پوائنٹ ہو یا 3 ہو یا 4 ہو, مجھے تو آج اسی پرابلم سمجھ نہیں آئی. میں تو دیکھتے ہیں ہر پارٹی کے اندر ہوتے ہیں اور 3 ایکسٹریم ویوز ہوتے ہیں. بالکل مالک صاحب صحیح کہہ رہے ہیں, ایک پارٹی کے اندر ایک سخت ہوتے ہیں, ایک نرم خو ہوتے ہیں, ایک کمپرومائز کرتے ہیں. کچھ لوگ اندر سے جینوئنلی ڈرپوک ہوتے ہیں, کچھ اندر سے بڑے سخت ہوتے ہیں, بڑے دلیر ہوتے ہیں. 2014 میں یہی بڑے جس کو کہنے چاہیے کہ 2-3 اسٹار والوں نے مجھ سے پوچھا کہ جی یہ ریزائن دے دے گا نواز شریف, لے کے دکھا دو مجھے. ٹھیک, میں نے 23-24 اگست 2014 میں دھرنے کی پیک پہ کہا تھا, میں نے کہا مجھے نواز شریف صاحب سے ریزائن لے کے دکھا دیں. سر لیکن اگر آپ اس سختی کی بات کریں پھر تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب سخت مزاج کے ہیں, سخت جان ہے. سن رہے سر میری بات, میرا سوال سن رہے, اس کا مطلب میاں صاحب تو یہ چاہتے ہوں گے کہ لوگ ایئرپورٹ آئیں, شہباز صاحب شاید نہیں چاہتے ہوں گے کہ ایئرپورٹ. باتیں کریں, دیکھیں تو کئی چیزیں ہوئی ہیں. پہلی بات تو یہ کہ یہاں پہ کوئی آپ کے میں نے آواز سنی ہے جی گلی کوچے, ذرا مجھے تھوڑی سی قدر کر کے میری رہنمائی فرمائے, وہ گلی کوچے کون کون میں سے آئے ہیں جن کو یہ بھی نہیں معلوم کہ روٹ کیا تھا اور گلی کوچے کہتے پھر ہے, یا تو آپ کے اندر کو بھوک ہے, یا کو اناج ہے, یا کو آپ کا پریجوڈس ہے.
चीज तो वही है ना कि प्लान क्या था, एयरपोर्ट पहुंचना, इश्तेहारात लगे, क्यों नहीं पहुंचे, असल सवाल तो ये है। बात कर रहे थे जी जी याद तो मैं तादाद में कभी आपसे बात नहीं की सर, वो वीडियो का इंतजार कर रहा हूँ मैं सर। जो है ना उसकी मुझे पैमाश बता दें, वो कितनी चौड़ी सड़क थी, 20 फुट की थी, 40 की थी, 70 की थी, आपने देखा होगा, आपने किया होगा। भाई मैं जानता हूँ ये सड़क कौन सी है, ये रिंग रोड से होते हुए आती है और जो आके रेलवे स्टेशन के सामने आती है, सारी बड़ी मैं वहां पे देखूँ, वो सारी आई है, बाहर रोड से निकली है, रैली निकली है मेरे सामने, हमने तो क्रॉस की है ना, वहां से निकल के धर्मपुरा के पुल के नीचे से आई है और सारे लोगों ने उसका विटनेस अकाउंट है। मैं आपको सर मुझे वीडियो भेज दे, मैं अभी चलाता हूँ बॉस। सारों के मुंह बंद करेंगे, भट्टी साहब का खुसूसी तौर पे, भट्टी साहब का मुंह बंद करो वीडियो पेज पे। 10 दिन बाद इलेक्शन है और लाहौरी जो नहीं निकले वो ये हशर क्या करते हैं, 14 सीट में से आप मुझे बुलाएंगे 27-28 तारीख को, अगर इन्होंने जब ना ये प्रोग्राम बुक कर और अगर इन्होंने टाके ना डाले रात को, तो अगर एक सीट निकाल के दिखा दे, पहले ही एक 2-3 सीट ले रहे थे तहरीक इंसाफ वाले, इस रैली के बाद वहां से उन्हें जब पता चल गया कि हेलीकॉप्टर से उनको उधर ले जाना है, ये भी मालिक साहब ने बिल्कुल सही कहा है कि जब पता है कि आप मालिक साहब ने बड़ी क्रेडेंशियल, मालिक साहब मुबारक हो, तुसी दो गल्लां ठीक कीती है। अगर टकराव हो जाता है, रेंजर्स आपके सामने खड़ी है, रेंजर्स वहां पे 2 बंदे नवाज शरीफ को मरियम को तो रेंजर्स पकड़ रही है। कभी ये भी आपने देखा कि एयरपोर्ट के एप्रन के ऊपर जिसके ऊपर बंदर है बंदे की जात, उसके ऊपर आप रेंजर्स के साथ गए हो। ब्रेक के बाद में आता हूं सर, मुझे ब्रेक ले लेने दें सर। आपकी बात ठीक है, पॉलिटिकल रैली ये इख्तियार और ये राइट सबका है कि वो अपना, मैं ब्रेक के बाद इसके बात कि पॉलिटिकल राइट अपना इस्तेमाल करें, अगर वो प्रोटेस्ट करना चाहते हैं, दिस इज अ जेन्युइन पॉलिटिकल राइट इन अ डेमोक्रेटिक सेटअप। लेकिन मसला हम ये इस राइट की तो बात ही नहीं करें कि किया या नहीं, मसला ये है कि उन्होंने जो किया और जो अनाउंस किया उसमें बड़ा फर्क है। जो बताया गया जाता रहा कुछ अरसे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और तकरीरों में, जो लंदन में मियां साहब कहते रहे, और जो ग्राउंड पर हुआ, इतना फर्क क्यों? क्या पॉलिटिक्स ऑफ एक्सपीडियंसी के इलेक्शन लड़ लें, इलेक्शन किसी तरह हम अपना बना लें, वो ज्यादा बेहतर हो गई? और मैं ये बात आपको बड़े वसूख से कह रहा हूं कि मुस्लिम लीग ही खुश नहीं है, जो लीडरशिप है सेकंड स्ट्रिंग, कि शहबाज शरीफ साहब की स्ट्रैटेजी ठीक नहीं थी। एक ब्रेक लेते नाज़रीन, ब्रेक बाद वापस आते। वेलकम बैक नाज़रीन। मालिक साहब, ये जो जुबान इस्तेमाल हो रही है, थोड़ा सा मैं आखिरी सेगमेंट में इस पे बात करें जरा। बेगैरत है जो पीटीआई को वोट डालेगा, गधे हैं जो मुस्लिम लीग नून के लीडर को लेने जाएंगे, और जो नाचने वाले तवाइफों का जिक्र परवेज खटक साहब ने किया, कायरा साहब की तकरीर, ख्वाजा साहब की तकरीर, ये क्या हो रहा है? वैसे पॉलिटिक्स किस तरफ जा रही है? बड़ा ही शर्मनाक बात है, और मेरा ख्याल है कि इसको जितना भी कंडेम करना किया जाए काम में, और हम सबको ख़ास तौर पे मीडिया पे, आई थिंक वी मस्ट कॉल इट आउट। और ये वाकई बहुत शर्मनाक है, दिस इज़ एम्बैरेसिंग। मैं तो खटक साहब का जब वो सुना, वो तो खुद पीपल्स पार्टी में रहे में, वो तक आई डोंट नो, ये आई डोंट हैव द वर्ड्स काशिफ, आई जस्ट डोंट हैव द वर्ड्स। क्या हदें ब्लर हो गई हैं पॉलिटिक्स की? मुझसे पूछ रहे हैं? जी जी, मेरा ख्याल है इतनी डिटेरिएशन आ गई है और इतने हम पोलराइज हो गए हैं, मज़हब के नाम पे जो फ़िक़ा वाले हैं वो एक दूसरे को कत्ल करने पे उतरे हुए हैं, जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो एक दूसरे को जीने का हक छीन रहे हैं। मुझे तो ये होता है जब इन पार्टीज़ में खुद डेमोक्रेसी ना हो, जब पार्टियों के अंदर बादशाहतें बन जाएं, तो एक ही मयार होता है कौन किससे ज्यादा बदतमीजी कर सकता है अपने बादशाह को खुश करने के लिए, कौन किससे ज्यादा। या तो जगह जगह बादशाह खुद ही खुद कर रहे हैं। क्विकली आखिरी बार हमारे और आपके टॉक शोज के अंदर भी जो लोग आके आपसे प्रोग्राम से उठ के जाने के बाद वीडियो क्लिप्स व्हाट्सएप करने की आपकी टीम से दरखास्त इसलिए करें ना कि आज मैं बहुत फायरी था और मैं अपने पार्टी लीडर को ये क्लिप भिजवाऊंगा, तो समझ जाएं कि उसका अंदाजा कि क्या अखलाकियात हैं। जहां पे आप गालियां देकर शो से जा रहे हैं और अपने लीडर को खुश करने के लिए यू आर आस्किंग फॉर दोज व्हाट्सएप क्लिप्स, ताकि आपका लीडर जो है ना वो आपसे खुश हो जाए। तो इससे ज्यादा अनफॉर्चुनेट, इतना इससे ज्यादा सैड क्या चीज हो सकती है कि जहां पर एक शख्स की खातिर इतना ज्यादा आप हद से बढ़ जाएं। ऐसा ही हो रहा है काश, किसी को खुश कर रहे हैं जी, आप अखलाकियात भुला दें। सब पार्टीज का एब्सोल्युटली, सब पार्टीज का बटी सब पार्टीज में ये हाल है। देखिए सब पार्टी का हाल है, सारे नुकसान में रहेंगे और ये मुझे दुख हुआ है। मैं आप सियासत को हट जाएं,
جو کچھ نواز شریف شہباز شریف صاحب کی والدہ کے بارے میں سوشل میڈیا پہ لکھا جا رہا ہے، یہ کسی کی ماں کے بارے سوشل میں میڈیا تو مادر پتر آزاد ہے نا، میں تو ان لیڈروں کی بات کر رہا ہوں جو کیمروں کے سامنے اس طرح کی بات میں جو کچھ بیگم کلثوم نواز، جو کچھ مریم نواز کے، میں مریم نواز اگر سیاست میں نہ ہوتی تو میں تو ایک لفظ بھی نہ بولتا، لیکن وہ چونکہ سیاست میں اس لیے کر رہے، لیکن یہ اب جو یہ جب آگے آتا جاتا ہے، اس کے بعد آ جاتے ہیں یاس صادق، اس کے بعد ہے قاہرہ صاحب، اس کے بعد پرویز خٹک، اس کے بعد عمران خان، اس سے بڑی لیڈرشپ کو یہ عابد شیر علی نہیں ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو کوئی آکسفورڈ کا پڑھا ہوا ہے، کسی کوئی بڑا لمبا پارلیمنٹری، ایک سپیکر، یہ سپیکر تھے ہمارے، یہ پارلیمنٹ کو چلا رہے تھے، کیا انہوں نے ڈیسپریشن بھی نظر آ رہی ہے سپیکر کے اندر۔ اب میں پھر وہی بات کرتا ہوں، عمران خان کے رشتہ داروں میں سے جو اس ریلی میں ہوں گے، کیا وہ گدھے ہوں گے؟ اور ایاز صادق صاحب کے رشتہ داروں میں جنہوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا یا جنہوں نے پنجابیوں نے دیا، وہ کون ہوں گے؟ میں تو دکھ ہی ہوتا ہے اس بات پہ۔ انفارچونیٹ مالک صاحب، اس کی کوئی حد ہے 10 سیکنڈ میں اگر آپ اس کا جواب دیں، کوئی حد ہے یا یہ اسی طرح چلے گا؟ نہیں دیکھیے، یہ جو what goes comes around، آپ شروع کر سکتے ہیں ایسی بدتمیزیوں کو، جب ختم ہوتی ہے نا تو سب سے زیادہ نقصان میں یہی لوگ ہوتے ہیں، کیونکہ پہلے تو آپ کو آپ کی بات کا جواب ملتا ہے، تو جو کاؤنٹر بدتمیزی ہے وہ آپ کی ذات سے شروع ہو کے پھر زیادہ پھیلتی ہے۔ تو میرا خیال ہے اگر یہ بیسک چھوٹی سی چیز نہیں سمجھ سکتے تو پھر اللہ ہی رحم کرے۔ نہیں سمجھیں گے میرا خیال، نہیں سمجھیں گے، میں تو بڑے عرصے سے دیکھتا ہوں، پہلے تو لڑائیاں بہت زیادہ ہوتی تھی، اب تو لیڈرشپ کے لیول پہ ہی ہو گئی۔ وہ یہ جو بات ہوئی تھی نا کہ ابھی بادشاہت جہاں پر ہو اور جہاں پر جمہوریت نہ ہو تو وہاں پہ ایسے ہی کلچر ہیں، برے کلچر، یہ بڑے آدمی نے شعر، ہمیں تو اپنوں نے لوٹا غیروں میں کہاں دم تھا، میرا بھائی وہاں پھنسا رش بہت کم تھا، یہ ایک بہت بڑے آدمی نے شعر، اب اندازہ کریں۔ بہت شکریہ ناظرین، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ $1 ڈیل کھیلو اور جیتو 100 گاڑیاں اس رمضان جیتو پاکستان میں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ $1 یعنی 100 روپے میں کیسے ملے گی آپ کو گاڑی؟ تو اس کا طریقہ نہایت ہی آسان ہے۔ سب سے پہلے ARY سہولت والیٹ یا جیتو پاکستان کی اپلیکیشنز کو اپنے فون میں ڈاؤن لوڈ کریں اور پھر $1 ڈیل میں خود کو رجسٹر کریں۔